शुरू करता हूँ यशुआ हमशियह के नाम से, जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है, जिसके आगे हर एक घुटना झुकेगा, खा आसमानियों का हो, खा ज़मीनियों का, खा उनका जो ज़मीन के नीचे हैं। MCM यूनिवर्सिटी के तमाम स्टूडेंट्स और मुबारक मिनिस्ट्री के साथ मिलकर खिदमत करने वाले भाइयों को, बहनों को और आलमगीर कलीसिया को सलाम, शालूम, जय मसीह की। हमारा जो दूसरा हिस्सा है खानदानी जिंदगी के तलक से, आइए उस पर फिर गौर करते हैं, क्योंकि हमारी बात चलते चलते दूर निकल गई और हम पूरी नहीं कर सके। तो आइए आज हम उस पर फिर थोड़ा सा ध्यान देते हैं। कुछ सवाल भी आ गए और वो सवालों का जवाब भी दूंगा और कोशिश करूंगा कि उसे और ज्यादा तफसील से बयान कर सकूं। पहला सवाल ये है कि जी, मां कैसे अपनी बेटी को खराब कर सकती है? मां खराब तो नहीं करती, ना करना चाहती है, पर जो उसके अंदर की फितरत है, या जो उसका तजर्बा है, या जो उसकी आरजू है, वो अपनी आरजू को अपनी बेटी के अंदर शिफ्ट करती है कि मैं तो अपने बंदे को कंट्रोल नहीं कर सकी, मैं तो चाहती थी कि ये मेरे कंट्रोल में रहे, मेरा बंदा तो मेरे कंट्रोल में नहीं रहा, तो अब मैं अपनी बेटी को कहूं कि तू अपने बंदे को कंट्रोल में करके रख। ये बात है। उसकी खराबी वो नहीं जानती कि खराबी क्या होगी। दूसरा सवाल यह है कि जी, कोई मां नहीं चाहती कि उसके बच्चे आवारा हो जाए। भाई, जवाब यह है कि जब वो तवज्जो नहीं देगी, बच्चों के साथ नहीं बैठेगी, बच्चों को प्यार नहीं करेगी, उसकी तवज्जो अपने बच्चों की तरफ नहीं होगी, तो वो बच्चे अदमे तवज्जो की वजह से लड़के गली में फिरेंगे, और जो लड़कियां हैं टिकटॉक पे, इंटरनेट पे, मोबाइल पे दोस्त ढूंढेंगी, उनके साथ उनकी चैटिंग शुरू हो जाएगी, और वो लड़कियां जो अभी 12-14 साल की हैं वो बाहर दूसरों को दोस्त बना लेंगी, जो लड़के हैं जो 13-14-15 साल के हैं वो बाहर लड़कों को दोस्त बना लेंगे, और वही जो उनकी माँ है वो माँ को, अपनी माँ को समझ रही है कि मेरी माँ का बड़ा तजर्बा है। वो अपने शौहर को कहती है, कहाँ गए थे, कहाँ से आए हो, इतनी देर क्यों लगाई, आप तो मेरी तरफ तवज्जो नहीं करते, आप तो मुझे ध्यान नहीं देते। ये बातें सारी की सारी पहले क्यों नहीं कहती थी जब शादी नहीं हुई थी? पहले क्यों इतबार था? पहले क्यों राह देखा जाता था? पहले क्यों लाड लड़ाए जाते थे? पहले क्यों अपने मुंह का नवाला दूसरों को दिया जाता था? पहले क्यों कहा जाता था हम तो आधी रोटी खा लेंगे? अब क्या हुआ? क्योंकि उस वक्त वो प्यार लड़के ने भी छिपाया हुआ था अपने मां बाप से। अभी हम लड़के की बात नहीं करेंगे, अभी हम लड़की की बात कर रहे हैं। और लड़की ने भी छिपाया हुआ था अपनी मां से भी, अपने दोस्तों से भी, अपनी बहनों से भी। जब शादी हो गई तो ओपन हो गया। अब उनको, बहनों को मौका मिल गया फीड करने का, मां को मौका मिल गया उसको सिखाने का। जब तक बाहर के लोग नहीं थे उस वक्त तक उनकी जिंदगी पैराडाइज थी। उनकी जिंदगी में इत्मीनान था, मोहब्बत थी, चाहत थी, उड़ीक थी, उदासी थी, फिक्र थी। इसके पास बनियान है कि नहीं, इसके पास अंडरवेयर है कि नहीं, इसके पास जराबे हैं कि नहीं, इसको कौन सी टाई अच्छी लगेगी, ये कौन सा खाना अच्छा पसंद करता है, कौन से फूल पसंद करता है। और जब शादी हो गई, अब मैं वो करूंगी जो मुझे पसंद है। पहले तेरी पसंद किधर थी? क्योंकि पहले सिर्फ उसकी पसंद थी जिसको वो प्यार करती थी। अब उस लड़की की जिंदगी में दूसरों की पसंद आ गई। अब बहन क्या कहती है, दीदी मैं तो चाहती हूं मेरा शौहर इस तरह का हो,
اور اب دیدی جو ہے, جو بہن ہے, اس نے بھی اپنی بہن کی ڈیزائر کو اپنی ڈیزائر بنا کے اپنے ہسبینڈ کو اس سانچے میں دھکیل رہی ہے, ٹھونس رہی ہے, دبا رہی ہے, پریس کر رہی ہے, تاکہ میرا شوہر اس طرح کا ہو جس طرح کا میری بہن کہتی ہے. اب ماں جس کا بندہ مر چکا ہے یا بوڑھا ہو چکا ہے, اس نے ساری عمر اس بندے کے ساتھ گزاری ہے جو آزاد تھا, جس کے سبب سے یہ عورت گھر والی بن گئی, مالکہ بنی, ملکہ بنی, ٹور میں رہی, عزت کے ساتھ رہی. اب جب وہ بوڑھا ہو گیا, اب وہ گن گن کے اس سے بدلے لے رہی ہے. میں تو پیسے اپنی مرضی سے خرچ کروں گی, میں تو زندگی اپنی مرضی سے گزاروں گی, میں جدھر چاہوں خود جاؤں گی, میں جس کو چاہوں خود ملوں گی, مجھے تیری کیا پرواہ ہے, میں تجھے کیا سمجھتی ہوں. یہ وہ ساری باتیں اب وہی مائی اپنی بیٹی کے اندر شفٹ کر رہی ہے, اور وہ بیٹی جوان ہے یا ادکڑ ہے, ادھیڑ ہے, وہ سارا کچھ اب اپنے شوہر پر ڈال رہی ہے, اور اب شوہر کو کنٹرول کر رہی ہے اس طرح سے جیسے ایب نارمل بچہ ہوتا ہے. یہ نہ کھاؤ, یہ نہ پیو, ادھر نہ جاؤ, یہ نہ دیکھو, یہ نہ کرو, وہ کرو جو مجھے پسند ہے. اور انسان کا جو سرکل ہے, خدا نے آدم کو پہلے بنایا, آدم کو کہا کہ یہ عورت پر حاکم ہوگا, حکومت کرے گا. یہ خدا کی بات ہے. اب خدا کے اوپر آپ کیا بات کر سکتے ہیں؟ جو انجینئر ہوتا ہے, جو کریٹر ہوتا ہے, جو ڈیزائنر ہے, اس کو پتا ہے کہ گاڑی کس طرح سے چلتی ہے, اس کو پتا ہے کہ کون سا سوئچ آن کرنا ہے تو موبائل آن ہوگا, ٹی وی آن ہوگا, کار سٹارٹ ہو جائے گی. لیکن جو ڈرائیور نہیں, انجینئر نہیں, ڈیزائنر نہیں, اس کو کیا پتا. عورت بعد میں بنی ہے, جس نے بنائی ہے اس نے کہا ہے اے بیویوں اپنے شوہروں کے تابع رہو. جس نے عورت کو بنایا ہے اس نے کہا اے عورتوں, اے بیویوں اپنے شوہروں کی محکوم رہو, آپ کا شوہر آپ پہ حاکم رہے گا. حاکم کا مطلب غلط طریقے سے نہ لیں. حاکم کا مطلب یہ نہیں کہ وہ آپ کا کنٹرولر ہے کہ آپ اپنی زندگی نہیں جی سکتی. حاکم کا مطلب ہے وہ سرپرست ہے, وہ ڈرائیور ہے, وہ پائلٹ ہے, وہ اوورسیز ہے, وہ کنگ ہے, وہ چیف ہے. اگر کوئی گاڑی ڈرائیور کے کنٹرول میں نہ چلے تو حادثہ ہو جاتا ہے. جو بیوی ہے وہ ایک طرح سے پورے گھر کی سنبھالنے والی ہے, لیکن سارے گھر کو چلانے والا جو ہے وہ شوہر ہے. اگر میاں بیوی کے اندر گاڑی اپنے طریقے سے چلے, ڈرائیور کے کنٹرول میں نہ ہو, تو جتنے اس گاڑی میں بیٹھے ہوں گے سب کے سب حادثے کا شکار ہو جائیں گے, سب مر جائیں گے. جس گھر میں عورت اپنی مرضی کرتی ہے, جیسے میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ آج کل یہ بھی بڑا ڈرامہ ہے. عورت کا مذہب, عورت کا دین, عورت کا ایمان, عورت کی خوشی, عورت کا سارا محور اس کا شوہر ہے. جو عورت اپنے شوہر کو خوش نہیں کر سکتی, وہ خدا کو کیسے کرے گی جس کو اس نے دیکھا نہیں. جو عورت اپنے شوہر کے تابع نہیں, وہ خدا کے تابع کیسے ہو سکتی ہے؟ خدا کی تابع داری یہ ہے عورت کے لیے کہ وہ اپنے شوہر کے تابع رہے.
آپ مثال دیکھ لیں مائی سارا کی اور بزرگ ابراہیم کی، بابا یعقوب اور اس کی بیویاں، جدعون اس کی بیویاں، داؤد اور اس کی بیویاں، سلیمان اور اس کی بیویاں۔ آپ قضات کی کتاب پڑھ کے دیکھ لیں، سلاطین کی کتاب پڑھ کے دیکھ لیں، بائبل کا مطالعہ کر کے دیکھ لیں کہ عورت جو ہے وہ مکمل طور پہ شوہر کے آسرے پہ ہے۔ یہ کمائی کی بات نہیں، یہ خدا کے سسٹم کی بات ہے۔ یورپ، امریکہ، کینیڈا، انڈیا، پاکستان، پوری دنیا میں جہاں جہاں پر بھی عورت نے اپنا طریقہ بگاڑ لیا جو خدا کے طریقے کے اگینسٹ ہے، وہاں پر ڈیورس کی ریشو بڑھ گئی، وہاں پر بے روی زیادہ بڑھ گئی۔ وہ عورت آج اس شخص کے ساتھ سہیلی بنی ہے، کل کو اس کے ساتھ وہ پیار ڈھونڈتی پھر رہی ہے، اچھا بندہ ڈھونڈتی پھر رہی ہے، لیکن جس کی ہے اس کے ساتھ رہنا صحیح طور پہ پسند نہیں کرتی۔ چاہتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح سے اسے پیار ملے، دوسروں کو کہے گی آپ کے کپڑے بہت اچھے ہیں، آج تو آپ بہت اچھے لگ رہے ہیں، مجھے پتا ہے آپ کو پھیکی چائے پسند ہے، مجھے پتا ہے آپ کو زردہ پسند ہے، مجھے پتا آپ کو کوفتے پسند ہیں، مجھے پتا آپ کو بھنڈیاں پسند ہیں، مجھے پتا آپ کو بریانی پسند ہے۔ آپ نے پورے جتنے لوگ آئے آپ کے گھر میں، جتنے لوگوں سے آپ ملتی ہو، ایک ایک کی پسند کا آپ کو پتا ہے، لیکن اپنے شوہر کی پسند کا آپ کو پتا نہیں۔ کوئی دائیں بائیں سے رشتہ دار آتا ہے یا کوئی رشتہ داروں کا رشتہ دار آتا ہے، اس وقت آپ خود اس طرح سے تیار ہوتی ہیں جیسے کہ واقعی تیار ہونا ہوتا ہے۔ اور جب شوہر ہوتا ہے گھر میں، شوہر کام سے آتا ہے، پھر آپ کو کیا ہوتا ہے؟ بس شکایت، گلے شکوے، پوچھ سوال، پوچھ گچھ کا سلسلہ شروع۔ یہ کیا ہے؟ دیر کیوں ہو گئی؟ وہ کیوں ہوا؟ وہ کیوں ہوا؟ وہ کہتا ہے سارا دن میں ادھر اپنے باس سے باتیں سنتا رہا، اپنے مالک سے باتیں سنتا رہا، اپنے اوورسیز سے باتیں سنتا رہا، اب گھر میں آیا ہوں۔ جتنے سوال ہوں گے اتنے ہی جواب ہوں گے۔ پھر وہ بیچارہ لیٹا ہوا سوچتا ہے میں نے کس کو پیسے دینے ہیں، کس کا قرضہ چکانا ہے، کس طرح سے بل جمع کرانا ہے، کس طرح سے گیس کا بل جمع کروانا ہے، کس رشتہ دار کے گھر جانا ہے، اس کے کتنے پیسے ہیں جو میں نے دینے ہیں، کتنا وہ سوچتا ہے، اور وہ منہ نیچے کر کے سوچ رہا ہے، اور بیوی کہتی ہے اب تو توجہ ہی نہیں ہے میری طرف۔ پتہ نہیں کس کی باتیں سوچتے ہو، کدھر دل دے بیٹھے ہو، کیونکہ تجھے تو فارغ جب تو ہوتی ہے تو صرف تیری ماں تجھے فیڈ دیتی ہے یا تیری بہنیں تجھے فیڈ دیتی ہیں۔ وہ تو جب 4-5 پیچھے ٹیچر لگی ہیں جو برابر اس کو فیڈ دے رہی ہیں، دھیان رکھ، کنٹرول میں رکھ، قابو میں رکھ، یہ کر وہ کر، وہ اکیلا بندہ ان سب کو جھیل رہا ہے، اور اینڈ کیا ہوتا ہے کہ وہ بھی دائیں بائیں دیکھنا شروع کر دیتا ہے، وہ بھی فرار ڈھونڈتا ہے، اور جب فرار ڈھونڈتا ہے تو فرار سے پھر فراری ہو جاتی ہے۔ جب زندگی میں فرار آ جاتا ہے تو آپ کو پتا فراری گاڑی کتنی مہنگی اور کتنی بھاگتی ہے۔ جب زندگی میں، یہ عربی زبان کا لفظ ہے فرار، یعنی کہ بھاگ جانا، جب کوئی زندگی میں فرار ہو جاتا ہے تو پھر وہ زندگیاں خراب ہو جاتی ہیں۔ شوہر بھاگ جاتا ہے بیوی سے، اور بیوی جو ہے وہ بھگانے والی بنتی ہے، کیونکہ اس کے پیچھے 4 بڑے
ट्रांसफार्मर लगे हुए हैं जो उसको भर रहे हैं, उसकी माँ, उसकी बहनें, उसकी भाभियां, उसकी चाचियां, हर कोई उसको लेबोरेटरी बनाया हुआ है, अपने तजर्बे उसमें उसके अंदर डाल रहे हैं। कोई उसको फैमिली लाइफ के बारे में, तो अपने बंदे के साथ इस तरह रहे, कोई खाने पीने के ताल्लुक से, कोई मजहब के ताल्लुक से, कोई मिलने जुलने के ताल्लुक से, कोई तैयारी के ताल्लुक से, कोई परफ्यूम के ताल्लुक से, कोई बेड शीट के ताल्लुक से, कोई पर्दों के ताल्लुक से, कोई बर्तनों के ताल्लुक से, बच्चों के ताल्लुक से। इस तरह बच्चों को फीड कर अपने उनके बच्चे संभाले नहीं जाते, अपने हस्बैंड संभाले नहीं जाते। अपने मां ने पूरी जिंदगी छित्तर खाए हैं अपने हस्बैंड से, इतनी फेंटी पड़ती रही है। अब वही अपने बच्चों, अपनी बेटियों की बड़ी अच्छी समझदार मां बन के बैठी हुई है। जब शौहर मर गया, अब वो बड़ी समझदार बनी हुई। तो इस बात को ख्याल में रखें, क्योंकि बाइबल खानदान से शुरू हुई है, खुदा की सारी प्लानिंग, और बाइबल मकाशफा में खुदा की सारी प्लानिंग खानदान पे खत्म होती है। आदम और हवा से शुरू हुई और बर्रा की शादी आ पहुंची। ये मकाशफा की आखिरी किताब। जब जमीन पर एक लड़की को, लड़के को हक दिया जाता है मियां बीवी का, आसमान पर भी उनको मियां बीवी लिखा जाता है, क्योंकि उनको जिम्मेदारी दी गई है उन्होंने बच्चों को किस तरह से संभालना है। वो बच्चों का हिसाब मां बाप से लिया जाएगा जो अंडर 18 मर जाते हैं या बेरा रवि का शिकार हो जाते हैं या खुदा से दूरी हासिल करते हैं। और खुदा से दूरी हासिल करना उनका अपना काम नहीं, वो सारा कुछ आपसे लेते हैं, क्योंकि वो अदमे तवज्जो हैं, आप उनको तवज्जो नहीं देते। और मकाल की जड़, घर की खराबी की जड़, अमसाल की किताब में लिखा है, दना औरत घर बनाती है और अहमक अपने ही हाथ से अपना घर उजाड़ के बैठ जाती है। अमसाल की किताब 31वां बाब पढ़ के देखो कि वो नेकोकार औरत का कितना रुतबा है। जो औरत अपने शौहर की तवज्जो नहीं रखती, ना तवज्जो में रहती है, ना तवज्जो हासिल करती है, ना तवज्जो देती है, भले वो कितनी भी नेकोकार हो, वो जीरो है, खुदा की नजर में भी और माशरी की नजर में भी। खुदा का ये इंतजाम नहीं। आप नूह को देखो, नूह की बीवी अगर उन बच्चों के साथ खड़ी होके नूह की बगावत करती तो कभी कश्ती ना बनती, क्योंकि उस वक्त तो कभी बारिश हुई ही नहीं थी, कश्ती का उनको तसव्वुर भी नहीं था। लेकिन नूह ने कहा कि हम कश्ती बनाएंगे, और उसकी बीवी ने उसका साथ दिया, और उसके बेटों ने अपने बाप के साथ मिलकर कश्ती बनाई। अगर वो औरत बदकिरदार होती और उस औरत की मां उसको गलत फीड करती कि धूप लगी है, बारिश कभी हुई नहीं, हमें पता ही नहीं बारिश क्या होती है, तू अपने बंदे के पीछे लगी है, बच्चों को भी सारा टाइम उसके पीछे लगा के बैठी है, तू कितनी बेवकूफ है, तू ना मान इसकी बात, करने दे इसको, कह जा तू बना, अकेला बनाता फिर, तू बड़ा बना फिरता है तू रूहानी। और खुदा के मंसूबे को खराब करती, और फिर खुदा का अजाब उस पर होता। जो औरतें ऐसा करती हैं उन पर खुदा का अजाब होगा। आप मेरी बात को याद रखें, बाइबल में लिखा है जो औरत ताबेदारी नहीं करती वो बहुत सारी बीमारियों का शिकार होती है, क्योंकि घर का जिम्मेदार शौहर है, हिसाब शौहर से लिया जाएगा। और जो औरतें शौहर की शौहर बनती हैं वो खुद भी तबाह होंगी, उनके खानदान भी खराब होंगे, उनका नमूना भी खराब होगा। भले वो कितनी खुदा परस्त बने, कितनी आलमा बने, कितनी मजहबी बने, वो गलत है, क्योंकि वो खुदा के कानून